पूरी मार्केट में इसने रोशनी रोशनी कर दी। जिस साइड में भी आप देखेंगे फुल ब्राइटनेस पे ऑन करके छोड़ा है 3 घंटा 45 मिनट की चली है। चैलेंज है पूरे कारखाने में अजीज भाई के बगैर किसी के पास होगा भी 8,000 रुपए में। हेडफोन वगैरह एयरबड वगैरह ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। 9 आवर ट्रैकिंग टाइम है। बुफर जैसा साउंड होगा, बिल्कुल क्लियर साउंड होगा। इसमें माइक भी लगा हुआ है 2400 रुपए में। ठीक, व्हाइट लाइट है, इसके बाद वार्म लाइट है, व्हाइट वार्म दोनों मिक्स लग जाता है 1500 रुपए में। फोन 13 और आईफोन 14 का फास्ट चार्जिंग के मुझे ले सकते हैं, इधर से आप मोबाइल चार्ज कर सकते। 14 वाला ये है, वो 13 वाला 1900 के मिल जाएंगे। ऐसी लाइट है कि मतलब जितना आप उसको देखना चाहे देख सकते हैं। व्हाइट रोशनी है। प्राइस की बात की जाए 2000 रुपए। 10 चार्जर है और 10 के अपने अपने सीरियल नंबर लगे हुए हैं। कॉटन पे भी आपको इसका सीरियल नंबर मिलेगा। सील चेक करें, इधर से आप इसको खोलेंगे। जो कॉपी होती है सर, आप उधर इसको जोर करेंगे, वो उधर नहीं जाता वापस, है सिर्फ 8,000 रुपए में। ठीक है, मार्केट प्राइस है 12,000। सर इसको हम रिफायर करें, खुश्की को बगाने वाला, नमी को लाने वाला ये चीज है। ठीक है, पावर बैंक से लगा सकते हैं आप इसको, लैपटॉप से लगा सकते हैं 2500 रुपए में। कलर भी चेंज कर रहे हैं, अलार्म क्लॉक मिल जाए, भी लगा सकते हैं, कार्ड लगा सकते हैं, ऑक्स केबल लगा सकते हैं। इसके ऊपर सिर्फ अपना मोबाइल रखें तो मोबाइल भी चार्ज होगा, सुबह ये अलार्म भी करके देगा, लेके जाएंगे टाक ये खुद बहुत आपका लाइट लग जाएगा। हाथ में पकड़े चलते चलते टॉर्च का काम भी देगा। डेकोरेशन लाइट इस्तेमाल कर सकते हैं, 3500 रुपए मिल जाएगी। सर को कवर करेगा, कानों को कवर करेगा। डबल वॉल में स्टेनलेस स्टील में आपको ये वाटर बॉटल मिल जाएगा, हॉट एंड कोल्ड है, 2900 रुपए में। हाइकिंग बरसाती इसको बोलते हैं, टेप में इसकी अस्थियां इसी तरह बने होंगे। 7.99 प्राइस 1800 रुपए की एक बरसाती। हमारे कपड़ों के कलर लोगों को नजर आ जाए तो ये बरसाती पहन के उनके कपड़े भी बाहर से नजर आए। कीमतें क्या हो रही है? सिर्फ 500 रुपए। इसमें आप हाथ इस तरह रख सकते हैं, इसमें आप पाँव वगैरह रख सकते हैं। चार्जेबल है ये, इधर से ऑन होगा, इधर से आप स्पीड वगैरह ऑपरेट कर सकते हैं। 7,000 रुपए में कस्टमर को चीज दूंगा जो मैं खुद यूज कर रहा हूँ। मैंने खुद भी पहने, जूते पहनते हैं उसमें सॉक्स लाजमी चाहिए होते हैं। मजे की बात यह है कि ये एंटी बैक्टेरियल है, ये बू नहीं पकड़े। लॉट के केबल में लगा देता हूँ, टाइप सी का, आईफोन का और माइक्रो का। अंदर जो है कॉपर लगा हुआ 190 रुपए का एक दाना। तीनों हेड जो है मेटल में 450 रुपए में। बुफर जैसा बेस वाला साउंड ना हुआ तो कस्टमर को मैं जुर्माना भी दूंगा। पहले जनाब वाला 250 का दिया था, आपकी वीडियो वाले के लिए सिर्फ और सिर्फ 200 रुपए का। रात को ऑन किया, सुबह तक ये जल रहा है। फ्रंट को सेफ्टी के लिए जंगला बना हुआ है। ठीक है, इसमें ये वार्म लाइट आपको मिलेगा, व्हाइट लाइट मिलेगा और गोल्डन लाइट मिलेगा। ये मिनी जूसर आप चेक कर सकते हैं, ट्रेवलिंग जा रहे हैं, हाइकिंग करते हैं। क्या है, जल्दी जल्दी डबल टैप करेंगे आपका जूसर ऑन हो जाएगा। हैवी क्वालिटी में है, 2300 रुपए का। स्पोर्ट्स लुक्स में है, मतलब जो आपने स्पोर्टी गाड़ी लेकी हुई है तो उसके साथ ये जंपर भी इस तरह होना चाहिए। ठीक है, इसका लाइट अच्छा खासा बड़ा है। पीक एम्पेयर है 500 से लेकर 1000 एम्पेयर तक। इसमें मजे की बात यह है कि ये वायरलेस चार्जर भी है। 13,500, ये 11,500, ये 8,500, ये 8,000। इसकी रोशनी में दिखा दूं, ये चेक करें जी, व्हाइट लाइट वार्म लाइट दोनों मिक्स। इसका सोल्डर भी आप निकाल के वायर से अप्रेस रख सकते हैं। तो मोटर बहुत मजबूत है, जितना इसको आप प्रेस करेंगे ये रुकेगा नहीं, हड्डियों से ये चीखे निकालेगा। अस्सलाम वालेकुम अजीज भाई। वालेकुम सलाम हसन भाई, क्या हाल है जी? अल्हम्दुलिल्लाह खैर खैरियत जी, माशाल्लाह जी। हमारे जो सब्सक्राइबर है, बड़े बंदों ने फरमाइश की, अजीज भाई अजीज भाई अजीज भाई अजीज भाई, वाकई आप छाए हुए। तो जल्दी से जो हमारे नए व्यूवर्स, उनको भी अपना एड्रेस कॉन्टैक्ट नंबर बता दें। बस सर, उन लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, उनकी मोहब्बत है, उनका ताउन है, उन लोगों की वजह से आज हम इस पे है। सर मोबाइल नंबर है 03144741444। व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। रिक्वेस्ट थोड़ी सी ये होगी कि कस्टमर को मैं खुद डील करता हूँ और कस्टमर मुझसे ज्यादा होते हैं, जिस वजह से मैं हर बंदे का कॉल टाइम भी पिक नहीं कर सकता। हर बंदे का कॉल मैं जरूर करता हूँ, रिप्लाई का जवाब जरूर करता हूँ। कॉल रिप्लाई थोड़ा सा लेट हो उसमें नाराज नहीं होना। ठीक है, एड्रेस हमारा है शॉप नंबर 83 काबल प्लाजा ब्लॉक ए एडजेसेंट सितारा मार्केट। जुम्मे की हमारी छुट्टी होती है और ऑनलाइन डिलीवरी पूरे पाकिस्तान में करते हैं, कैश ऑन डिलीवरी भी करते हैं, एडवांस पेमेंट भी करते हैं। खुदा ना खास्ता रास्ते में कोई चीज टूट जाती है, खराब हो जाती है, गुम हो जाती है, आपका भाई वो फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सचेंज करके देगा। ठीक है, जबरदस्त माइंड पर भी सर हम वापसी ले लेते हैं। मतलब कस्टमर के पास ये चीज जाती है, उनके पास 7 डेज रिप्लेसमेंट और रिटर्न वारंटी होती है। 7 दिन तक ये चीज इस्तेमाल करें, ऐसी इस्तेमाल करनी है कि खराब ना हो। ठीक है, और अगर वो कहता है कि यार ये मेरे काम की नहीं है, मुझे पसंद नहीं है, ये वापस करना चाहता हूँ, बिल्कुल वो वापस कर सकता है। वो अगर रिप्लेसमेंट कोई और चीज लेना चाहता है या पैसे वापस लेना चाहता है, बिल्कुल उनको मिलेंगे। ठीक है यार, जितने आपने फैसिलिटी और जितने आपने पॉलिसी चीजें आपने बता दी, मुझे मुझे पक्का यकीन हो गया इसी चीज की दीवाने की वजह आपने अपने सब्सक्राइबर वाला लोग कमेंट कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कस्टमर नहीं, माशाल्लाह आपका फीडबैक बहुत जबरदस्त है। मैंने काफी वीडियो सितारा की मजीद और भी की है, तो वहां पे काफी भाइयों ने कमेंट किए थे कि यार अजीज भाई अजीज भाई अजीज भाई हुई पड़ी है। मेरे कहा इंशाल्लाह जरूर बनाएंगे, टाइम निकालेंगे, उनके साथ भी शेड्यूल टाइम। लेकिन आज भी कुदरती वीडियो बनने जा रही है, कुछ स्पेशल टाइम नहीं निकाला था, अजीज भाई पे छापा है, तो आज इंशाल्लाह बड़ी अच्छी वीडियो बने जा रही है। अजीज भाई कहाँ से स्टार्ट करेंगे, क्या क्या दिखाएंगे? सर पहले तो मैं कहता हूँ कि जो चीजें लगी हैं जी जी इन्हीं से शुरू करते हैं, क्योंकि सामान काफी पड़ा हुआ है। हाँ, वीडियो काफी लंबी हो जानी है। किस्म का लैंप है, इसको आप लालटेन लाइट कह सकते हैं, हैंगिंग लाइट कह सकते हैं, सोलर से चार्ज होगा, बिजली से चार्ज होगा। आप इसको रूम में इस्तेमाल कर सकते हैं, कैंप वगैरह में इस्तेमाल कर सकते हैं,
دور کی روشنی اگر آپ کو چاہیے تو یہ والا لائٹ استعمال کریں گے, ٹھیک ہے. اگر آپ نے روم میں لگانا ہے, کیمپ میں لگانا ہے, تو آپ یہ والا لائٹ لگائیں گے. وائٹ لائٹ ہے, اس کے بعد وارم لائٹ ہے, وائٹ وارم دونوں مکس لگ جاتا ہے. اور فرنٹ پہ جو ہے سیفٹی کے لیے جنگلہ بنایا گیا ہے کہ یہ گرے شرے تو خراب نہ ہو. بہترین قسم کی چیز ہے. پرائز کی بات کی جائے صرف اور صرف 1500 روپے میں. 1500 روپے میں یار, اس کا مارکیٹ میں کیا ہے؟ سر مارکیٹ میں 2200 روپے پرائز چل رہی ہے. آپ کے ویورس کے لیے صرف اور صرف جناب والا 1500 روپے. ٹھیک ہے, زبردست ہو گیا جی. آج جی ہم پرائسز میں کافی چیزوں کے ان سے پوچھیں گے, انشاءاللہ پرائس وغیرہ زبردست ہونی جا رہی ہے. یہ لائٹ چیک کریں, ایسی لائٹ نہ میں نے پہلے دیکھی تھی, نہ آپ نے دیکھی ہوگی, نہ ہی ویورز نے دیکھی. یہ ایسی لائٹ ہے کہ مطلب جتنا آپ اس کو دیکھنا چاہے دیکھ سکتے ہیں, مطلب آنکھوں کو خراب نہیں کرتی. یہ واقعی چیز ہے, بالکل واقعی ایسی لگ رہا ہے. اور اس میں ایک یہ وائٹ روشنی ہے, ایک مطلب اس کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اس لائٹ کو آپ دیکھ نہیں سکتے, بالکل اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اس کا پلاسٹک فائبر کوالٹی ایسی چیز دی ہوئی ہے. بالکل فرنٹ پہ جو ہے سیفٹی کے لیے جنگلہ بنایا ہوا. اس کو آپ اگر ایز اے سرچ لائٹ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. دور کے اچھی خاصی لائٹ ہے, بالکل آپ اس کو ہینگ بھی کر سکتے ہیں, رکھ بھی سکتے ہیں. بہترین چیز ہے, فنیشنگ کوالٹی آپ کے سامنے ہے, بہت ہی بہترین. آؤٹ پلس پرائز کی بات کی جائے صرف اور صرف جناب والا 2000 روپے. ٹھیک ہے, 2000. یہ ہمارے جو بزرگ جاتے ہیں مسجد کے لیے صبح کے وقت, آگے گرمیاں بھی آ رہی ہیں, رمضان بھی شروع ہو رہا ہے, تو یہ بڑی اعلیٰ چیزیں لائٹیں چلے ایسی ایسی چیزیں اور ایسی ایسی کوالٹی آپ کی یوز. یار ایک چیز تو مانتے ہیں عزیز بھائی, آپ نہ کوئی انٹیک انٹیک چیزیں کچھ کر کے لے کے آتے ہیں. میں تب اس لیے ویڈیو نہیں کرتا, ہر ویڈیو کرتا ہوں جس میں نیا نیا سامان ہو. ٹھیک ہے, پرانی چیزوں سے میں ویڈیو نہیں کرتا, نہ ہی وہ میں اسٹاک دوبارہ رکھتا ہوں. اچھا, وہ 2000 کا مل جائے گا. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ چیز میں دکھا دیتا ہوں, بہت ہی یونیک اور انٹیک قسم کی چیز ہے. سر اس کو ہم ریفائر کہتے ہیں, عام الفاظ میں اگر بتانا چاہوں, یہ خشکی کو بگانے والا, نمی کو لانے والا یہ چیز ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. آج کل بارشیں نہیں ہیں, سردیوں کا موسم ہے, گرد و غبار خشکی بہت زیادہ ہو گئی ہے. پہلا میرا گلہ خراب ہے دکان میں, پھر آپ کا ہے, پھر دوسرے کا, پھر دوسرے کا. تو اپنے گھر میں یہ چیز لگائیں, آفس میں لگائیں, آپ گاڑی میں لگا سکتے ہیں, ہاسٹل میں لگا سکتے ہیں, ہاسپٹل میں لگا سکتے ہیں. یہ آپ کے کمرے میں نمی پیدا کرے گا. ٹھیک ہے, اگر اس کو آپ اور مزیدار بنانا چاہتے ہیں, تھوڑا سا عطر اس میں ڈالیں, اپنا پسندیدہ اسپرے اس میں کریں, تو یہ جو باپ نکل رہا ہے یہ خوشبو کے ساتھ نکلے گا. ٹھیک ہے, آپ کے اس کو اور ماحول انوائرمنٹ جو آپ کی نا اچھی کر دے گا کمرے کی. تو مجھے بتائیں کہ بجلی پہ بھی لگا سکتے ہیں یا؟ سر فی الحال میں نے یہ پاور بینک سے لگایا ہوا ہے. ٹھیک ہے, آپ پاور بینک چیک کر سکتے ہیں. میں نے پاور بینک سے, یہ پاور بینک نہیں ہے جب اسٹارٹر ہے, لیکن اس کو بعد میں. ہاں پاور, یہ سمجھے کہ پاور بینک ہی ہے. بالکل ٹھیک ہے, تو یہ پاور بینک سے لگا سکتے ہیں آپ, اس کو لیپ ٹاپ سے لگا سکتے ہیں آپ, ڈائریکٹ بجلی سے لگا سکتے ہیں, موبائل چارجر سے, موبائل چارجر سے لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, پرائز کی بات کی جائے صرف اور صرف 2500 روپے میں آپ کے یوز کے لیے مل جائے گا. اور میرے پاس صرف 8 پیس آئے ہیں. ٹھیک ہے, دوبارہ یار یہ تو آپ نے لڑائی کروا دیں ہمارے سبسکرائبروں کی. تو بس سر انشاءاللہ کوشش کریں گے اس چیز کو اسٹاک میں انشاءاللہ ضرور لے کے آؤں گا. اس کے اندر کوئی اور آپ کے پاس پڑے ہوئے چھوٹے؟ ہاں چھوٹے ہیں. اگر یہ آپ کے پاس اسٹاک ختم ہی ہو جاتا ہے انشاءاللہ اسٹاک کروں گا, کیونکہ یہ چیز ایسی ہے کہ میں کہتا ہوں کہ پہلا میں لے کے جاؤں, پھر کسٹمر کو نہیں. ٹھیک ہے, اس میں یہ چھوٹے چھوٹے مل جائیں گے اسٹو والا, اس کو میں ان باکسنگ کر دیتا ہوں. اس کو آپ گاڑی میں لگا سکتے ہیں, جو گلاس ہولڈر والی جگہ ہوتی ہے ادھر آپ اس کو رکھ سکتے ہیں. آپ اپنے ٹیبل پہ لگا سکتے ہیں, اپنے سائڈ ٹیبل پہ لگا سکتے ہیں, گھر میں اس کو یوز کر سکتے ہیں. اس میں آپ کو یہ والا قدر مل جائے گا جناب والا, اور بہت اعلیٰ, چھوٹا سا کیری کرنا بھی آسان ہے. صرف اور صرف 1100 روپے میں مل جائے گا. ایک یہ والا ہے, ایک اس میں پلین وائٹ ہے, ایک شیپ میں. ٹھیک ہے, اور اس میں جو ہے ایک یہ والا ہے کیٹ شیپ میں آپ کو مل جائے گا. ٹھیک ہے, اس طرح لائٹنگ بھی اس میں ہے اور ہیمڈ فائر بھی ہے. یہ تینوں 1100 روپے میں مل جائیں گے. ٹھیک ہو گیا جی. یار یہ جو اس کے باکس رکھ رہے ہیں اور یہ جو چیز پڑی ہوئی ہے, وہ گول میں ہے, یہ چورس میں, اس کے بارے میں تو بتا دیں. پہلے اولڈ ڈیزائن یہ تھا جی شیپ میں تھا, لیکن یہ ختم ہو گیا, اب اس میں آ گیا. ٹھیک ہے, ہمارے پاس اس کو میں آن کر دیتا ہوں. سر یہ آل ان ون چیز ہے, مطلب ایک چیز آپ لیں, سے آپ 5-6 طرح کے کام لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا اگر آپ رات کو سو رہے ہیں, آپ کو ایز آر جی پی لائٹنگ کی بھی کام دے گا, مطلب سوچ چینج کرتا رہے گا. ٹھیک ہے, یہ چیک کریں گے. واہ, یہاں سے شروع ہوتا ہے بلو گرین, جاتے جاتے کلر بھی چینج کر رہا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یہ چیک کریں گے. ماشاء اللہ یار, کلر تو اس میں بڑے زبردست ہے. اور اس کے اور کیا کیا فنکشن ہے؟ اچھا, اس میں آپ کو الارم کلاک مل جائے گا, اس میں آپ کو کلاک مل جائے گا, اس میں آپ جو ہے یو ایس بی لگا سکتے ہیں, میمری کارڈ لگا سکتے ہیں, آکس کیبل لگا سکتے ہیں. اس کو آپ وائر لگائیں اور آپ کے موبائل میں اگر وائر لیس چارجنگ کی سہولت ہے, اس کے اوپر صرف اپنا موبائل رکھیں, رات کو سو جائیں, آپ کا موبائل بھی چارج ہوگا, صبح یہ الارم بھی کر کے دے گا, آپ کو اٹھائے گا بھی, اس میں آپ گڑی بھی دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ تو یوں کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی مصنوعی بیوی ہوگی, مطلب آپ کی ہر چیز کا خیال رکھتی ہے, آپ کو اٹھاتی بھی ہے, آپ کو موبائل چارج کرتی ہے, سارا کچھ کرتا ہے.
तो ये पड़ जाएगा जनाब वाला आपको सिर्फ और सिर्फ 3800 रुपए में, 3800 रुपए में। में एक ये चीज मैं दिखा देता हूँ सर, ये एक स्टडी लैंप है और ऐसा स्टडी लैंप है कि मैं कहता हूँ कि ना आपने ना मैंने ना हमारे व्यूअर्स ने इससे पहले ऐसा स्टडी लैंप देखा होगा। ठीक है, तो इसकी हम वाकई यार ये कुछ अजीब ही है, मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ। दिखाते हैं सर आपको, दिखाते हैं मुख्तलिफ मुख्तलिफ पुर्जे के खोल के जिसको बनाएंगे इनको, उसके बाद ये और इसके अंदर जो चीजें वो भी ऐड होती रहेंगी साथ साथ, वो भी दिखाते हैं आपको। आपको दिखाते हैं सर की क्या चीज है। अच्छा ये स्टैंड तैयार हो गया, स्टैंड के सामने सर आप ये वाला लाइट ये लगाएंगे, ये बिल्कुल टच है, आप इधर उंगली रखेंगे आपका लाइट जो है स्टडी लैंप ऑन हो जाएगा। ये रिचार्जेबल है, रिचार्जेबल है, टाइप सी से चार्ज होगा। ठीक है, आपका अगर लैंप सर आप करते हैं इधर लेके जाएंगे टक, ये खुद ब खुद आपका लाइट लग जाएगा। ठीक है, और ये मैग्नेट दिया कमाल की चीज है। नीचे पढ़ाई करनी है नीचे करें, साइड पे करनी है साइड पे करें, इस साइड पे करनी है साइड पे करें, ऊपर करनी है ऊपर करें, इधर करना है वापस लेके आना है इधर लेके, जिधर आपके आपको रोशनी की जरूरत पड़ेगी उधर उधर आप इसको कर सकते हैं। ठीक है, दूसरी मजे की बात यह है कि अगर ये आप ऑन करते हैं इसके नीचे आपने अपने नेल्स को यूवी करना है, तो इसके ऊपर आप नेल्स रख के इसको यूवी कर सकते हैं, ये उसके लिए है। ठीक है, अच्छा इसके बाद जनाबे वाला मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर आपको रास्ते पे जा रहे हैं कि जा रहे हैं आप इसको एज अ टॉर्च भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हाथ में पकड़े चलते चलते टॉर्च का काम भी देगा। ठीक हो गया, अगर आपने इस क्लिप के जरिए इसको इस्तेमाल करना है, मिसाल के तौर पर इसको मैं इधर लगा लेता हूँ और ये लाइट में इधर लगाऊंगा, ये इधर उधर आप इसको एज अ डेकोरेशन लाइट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है यार, ये तो बड़े काम की चीज है, किसी को आप गाड़ी वगैरह में जा रहे हैं ट्रेवल कर रहे हैं वहां पे कोई ना कोई आपको काम की जरूरत, कहीं पे भी आप गाड़ी के साथ ये भी लगा सकते हैं सर। इसका ये वाला जगह है, ये डबल टेप के साथ दीवार वगैरह लगाएंगे, मिसाल के तौर पर आप इधर लगा लेते हैं। ठीक है, पक्का पक्का लगा दिया आपने, पक्का लगा दिया, इसको आप इधर उधर कर सकते हैं, डेकोरेशन पीस डेकोरेशन लाइट इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सर क्या क्या बताऊंगा इसमें और आपको, इतनी तारीफे हैं तो इसकी इतनी खूबसूरत चीज भी है तो इसकी खूबसूरत कीमत भी बता दो। प्राइस आपकी सिर्फ और सिर्फ 3500 रुपए मिल जाएगी। ठीक है, 3500 रुपए में ये चेक करें जी, आपको यूं समझे कि कितने इन वन अनलिमिटेड इन वन इसके अंदर ऑप्शन दिए हुए हैं। ये इंशाल्लाह पाकिस्तान में मैंने नहीं देखी थी, आप यूरोप में देखी है, वो कमेंट में अपना रिव्यू अपना वो दे सकता है। ठीक है, ठीक है जी। जर इसके बाद ये टेक्टिकल गियर में P90 शेप में उसी पाउच में, लेकिन सिर्फ नेम चेंज किया हुआ है, टॉर्च में दिखा देता हूँ। ठीक है, ये चेक करें जी, इसको अगर हम ऑन करते हैं इसकी रोशनी और बैकअप की बात की जाए, इसको मैंने खुद चला के देखा था, ये मुसलसल 55 मिनट ऑन रहा है। ठीक है, ठीक है, कंपनी के चार्ज में मैंने इसको चार्ज भी नहीं किया था और फुल ब्राइटनेस में, फुल ब्राइटनेस पे ये 55 मिनट ऑन रहा था। प्राइस की बात की जाए सिर्फ और सिर्फ 3000 रुपए में, 3000 रुपए में, और बड़ी अच्छी चीज है, आपको बड़ी अच्छी कीमत में मिल रही है। और ये बड़े सेल में 3 सेल होते हैं इसके अंदर। ये मास्क प्लस कैप अगर आप देख लें, इसको आप पहनेंगे तो ये जो है आपके सर को कवर करेगा, कानों को कवर करेगा, ये नाक वगैरह गले को सारी चीजों को बिल्कुल कवर कर देगा। इसमें आपको कलर मिल जाएंगे, ब्लैक है, कैमल है, इस नीचे से देख लें फुल फ्लीस टाइप है, लगी हुई है, आप चेक कर सकते हैं, अच्छी खासी और गर्म फ्लीस है। जिन जिन ने लिया है वो कमेंट में रिव्यू लाजमी कर सकते हैं कि ये कैसी चीज है, और जो जो चीज मैं लेकर आता हूँ तो कितने के मिलेगा, ये 1100 रुपए का सर। कस्टमर रिव्यू लाजमी करें क्योंकि वो और लोगों के लिए खरीदारी में आसानी हो जाती बहुत है, बहुत आसानी, और हमारी भी रहनुमाई हो जाती है कि उस चीज को हम दोबारा रिस्टॉक करें या ना करें। ये डबल वाल में स्टेनलेस स्टील में आपको ये वाटर बॉटल मिल जाएगा, हॉट एंड कोल्ड है, ये भी बहुत कस्टमर ने खरीदा है, इसके बारे में वो रिव्यू लाजमी करें कि ये कैसी चीज है, दोबारा स्टॉक में लाएं और कस्टमर को दें या ना दें। ठीक है, ये 1300 ml कैपेसिटी है इसकी, इसमें ये आप चाय वगैरह कॉफी वगैरह डाल सकते हैं, कावा वगैरह डाल सकते हैं, शरबत बना सकते हैं, छान सकते हैं, बहुत सी मतलब आप इससे काम ले सकते हैं। गेज है सर, गेज भी आप चेक करा सकते हैं, ये आप चेक करें, सफाई बहुत आसानी से हो सकती है इसकी, बिल्कुल। और इसमें आपको स्ट्रा भी मिल जाएगी, अगर आप ट्रेवलिंग वगैरह कर रहे हैं तो इसमें स्ट्रा डालें, बगैर मुंह को बोतल लगाए आप इससे पानी वगैरह शरबत वगैरह पी सकते हैं। ठीक है, ये सर ये इतनी जबरदस्त चीज कितने की होती है सर? इसमें 3 कलर मिल जाएंगे, पिस्ता कलर है, इसमें क्रीम कलर है और ब्लैक कलर है, ये आपकी यूज के लिए पड़ जाएगा जनाबे वाला सिर्फ और सिर्फ 2900 रुपए में। ठीक है, ये वाली बोतल, हाँ, इतनी जबरदस्त कीमत मिल रही है, जो हमें जो दूसरी वो सिंगल सिंगल इतनी छोटी छोटी बोतलें दे रहे थे 2000 की। चेक करें ये वेट, इसका अच्छा खासा वेट है। ठीक है यार, सारी चीजें छोड़ें, इसका स्टैंड देखें और इसकी क्वालिटी, ये सारा कुछ के साथ दिया हुआ है। 12 घंटे कूल रखेगा, 12 घंटे हॉट रखेगा, कम से कम 8 घंटे भी हमें देता है तो बहुत है, इनफ है। जिसने लिया है वो कमेंट में रिव्यू लाजमी करें, इन्होंने इस्तेमाल किया है तो वो असल वही बयान कर सकते हैं, वही बयान कर सकते हैं ये कैसी चीज है। उसके बाद जनाबे वाला ये लॉट में मेरे पास ये बरसाती आई है, ये इस तरह की बरसाती हो कि हाइकिंग बरसाती उसको बोलते हैं। ठीक है, ये बिल्कुल इसी तरह की शेप में, इसकी अस्तीन इसी तरह बने होंगे, इसमें बैग वगैरह पहन सकते हैं, इसमें टैग वगैरह चेक करें, यूरो के हैं, जिस पे उसका निशान है, 7.99 प्राइस उसको 8 यूरो। ठीक हो गया, और ये जनाबे वाला आपकी उसके लिए पड़ जाएगा 1800 रुपए की एक बरसाती। ठीक हो गया, ठीक है। बरसाती लॉट में मेरे पास ये भी है, ये पिंक बरसाती चेक कर लें, ये पर्पल टाइप में है,
ये ब्लू में है, बहुत लाइट वेट में है, मतलब जो लोग हाइकिंग पे जाते हैं उनके उनके पास वो कहते हैं जितना लाइट वेट हम बर्दाश्त उठाएं उतना ठीक है, क्योंकि चलने में आसानी हो जाती है। ठीक है, इसमें एक येलो कलर मिल जाएगा, ये सर उसी में एक ट्रांसपेरेंट कलर मैं दिखा देता हूँ, बरसाती हम बहुत देखी है लेकिन ट्रांसपेरेंट बरसाती आपने मैं कहता हूँ नहीं देखी होगी। ठीक है, इसको मैं पहन के हमेशा देखी, ग्रीन कलर की देखी होगी, इसको मैं पहन के दिखा देता हूँ। अक्सर हमारी बहने जो है वो महंगे महंगे सूट पहन लेते हैं तो वो कहते हैं कि हमारे कपड़ों के कलर लोगों को नजर आ जाए, तो ये बरसाती पहन के उनके कपड़े भी बाहर से नजर आएंगे ये उन्होंने कौन से कलर के कपड़े पहने हुए। ठीक है यार, ये आप पहन के ना आपने मुझे हॉस्पिटल की खरीद दिलवा दी, वहाँ पे डॉक्टर भी अक्सर किस्म इस तरह के ना वो पहने होते हैं ट्रांसपेरेंट टाइप के। तो सर ये सर इनकी कीमतें क्या हो रही है? सिर्फ 500 रुपए का, सिर्फ 500 रुपए का। ये जितने भी आपने पिंक ये ब्लू येलो सारे दिखाए, एक प्राइस है 500 रुपए। ठीक हो गया, ठीक है जनाब। वाला ये मसाजर मैं दिखा देता हूँ, वेस्ट मसाजर इसको आप कह सकते हैं, शोल्डर मसाजर इसको आप कह सकते हैं, चार्जेबल है ये, इधर से ऑन होगा, इधर से आप स्पीड वगैरह ऑपरेट कर सकते हैं, ज्यादा कर सकते हैं, इसकी मूड आप चेंज कर सकते हैं। अगर आप भाई जबरदस्त चीज है मेरे ट्रेवलिंग अगर आप कर रहे हैं तो ये आप पीछे लगाएं तो ये आपके कमर को दबाएगा, आपके शोल्डर को दबाएगा, किसी को कहने की जरूरत नहीं है कि यार मेरे कंधों को दबाओ। अक्सर ज्यादा ड्राइव ये बेल्ट आपने बस पीछे आपने खुद बहुत अटैच कर लिया। हाँ, लोग ज्यादा सफर कर लेते हैं तो ये कंधे वगैरह दर्द करने शुरू कर देते हैं, तो ये उन लोगों के लिए बेहतरीन चीज है। ठीक है, इसको आप वेस्ट वगैरह पे लगा सकते हैं, शोल्डर पे लगा सकते हैं, इसमें आप हाथ इस तरह रख सकते हैं, इसमें आप पाँव वगैरह रख सकते हैं, बेहतरीन चीज है। प्राइस की बात की जाए आप यूज के लिए पड़ जाएगा सिर्फ और सिर्फ 7,000 रुपए में। ठीक है, 7,000 में। तो जनाबे वाला ये कुछ सॉक्स मैं दिखा देता हूँ, ये भी सर्दियों से रिलेटेड है, और वैसे भी अगर कुछ शूज पहनते हैं जूते पहनते हैं उसमें सॉक्स लाजमी चाहिए होते हैं। ये स्पोर्ट्स शेप में है, ब्लैक ब्लू, और इसमें ये आपको ब्राउन कलर मिल जाएगा, व्हाइट कलर मिल जाएगा, बहने भी इसको पहन सकते हैं। मजे की बात ये है कि ये एंटी बैक्टेरियल है, एंटी बैक्टेरियल ब्रीथेबल है, मतलब आसानी से ये बू नहीं पकड़ेगा, बू नहीं करेगा। ठीक है, ये पूरा बॉक्स आपकी ओर से मिल जाएगा, इसमें 12 पैर हैं, ये सिर्फ और सिर्फ आपकी ओर से मिल जाएगा जनाबे वाले 3,000 रुपए का। ठीक है, 3,000 रुपए का मुकम्मल पैर मिल जाएगा, मुकम्मल बॉक्स 12 पैर उसमें है। ठीक है, एक इसमें ये है, चेक कर लें, इसके ऊपर लिखा हुआ है कंफर्टेबल, ब्रीथेबल और एंटी बैक्टीरियल है। ये स्पोर्ट्स सॉक्स को मैं कह सकता हूँ, ये येलो कलर में मिल जाएगा आपको, ये पर्पल कलर मिल जाएगा, ये व्हाइट मिल जाएगा, बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत चीजें हैं। ये ग्रीन कलर आप चेक कर सकते हैं, जनाबे वाला पूरा बॉक्स पड़ जाएगा आपकी ओर से सिर्फ और सिर्फ 3,500 रुपए का। ठीक है, 3,500 रुपए का। इसके बाद सबसे टॉप क्वालिटी जो है ये ऊपर चेक कर लें, एंटी बैक्टीरियल बड़ा बड़ा लिखा हुआ है। ठीक है, बिल्कुल जी, एंटी बैक्टीरियल लिखा हुआ है। सबसे हेवी क्वालिटी में सॉक्स ये हैं, इसमें आपको ये कलर मिल जाएगा, आपको जनाबे वाला ये कलर मिल जाएगा, आपको जनाबे वाला ये रेड कलर मिल जाएगा। सर कलर कॉम्बिनेशन चेक कर लें, कितने ग्रीन कलर है, स्टफ चेक कर सकते हो यहाँ से थोड़ा सर, मैं खोल के दिखा सकता हूँ। पहले तो मैं कस्टमर को वो चीज दूंगा जो मैं खुद यूज कर लूँ, खुद भी पहने हुए। ठीक है, ये वाला कलर, अच्छा ये वाला, ये आप चेक कर सकते हैं, हाई गर्म सॉक्स हैं, इसलिए क्योंकि मुझे ये वाला जो स्टफ आपने जब दिखाया तो मुझे ये स्टफ बड़ा पसंद आया, मैं इसको थोड़ा फील करना चाहता हूँ। और जो सॉक्स होते हैं आप उनको पहनते हैं तो वो स्ट्राइट जब होते हैं तो उसमें हवा आना शुरू हो जाती है, यार ठंडक देते हैं वो वाले, वो स्टफ नहीं अच्छा नहीं होता, हवा नहीं आती है, मैंने खुद पहना हुआ है, इसलिए इसको सर सबर खोल के सही तरह दिखा दे, चलेंगे चेक करवा देते हैं। यकीन माने ये चेक करेंगे, बहुत आला मोटा कपड़ा है, मतलब जितना मैं इसको खींचूंगा इसमें आपको रोशनी वगैरह या हवा वाला ऑप्शन वो ज्यादा इस तरह करूँ तो फिर नहीं वो तो जुलम है ना इसके साथ। मेन चीज है कि यार आपने पहनी हुई है ना, आपको तंग नहीं करती और आपको गर्माहट दे रहा चीज, बुर नहीं पकड़ेगा। और ये मैंने खुद तकरीबन सर में साफ बताऊंगा, ये मेरा तीसरा दिन है मैंने पहना हुआ, इसके ऊपर कोई बुर शुर कुछ भी नहीं है। ठीक है, बुर नहीं पकड़ेगा, धोने से खराब नहीं होगा। ठीक है, ठीक हो गया, बेहतरीन। ये सर मुकम्मल मुकम्मल बॉक्स आप यूज के लिए पड़ जाएगा 12 पेयर में सिर्फ और सिर्फ 3,800 रुपए में। ठीक है, 12 पेयर 3,800 रुपए में, और बड़े अच्छी क्वालिटी के स्टफ है। हम एक एक पेयर लेने जाते हैं किसी सर्विस पे, बाटा पे, किसी भी बड़े स्टोर से, तो वहाँ पे हमें वो एक एक पेयर 800-800 का, 1,000 वाले सॉक्स हैं। यही सॉक्स जो है उधर भी मिलते हैं, ये चाइना इम्पोर्ट है, कोई लोकल क्वालिटी नहीं है, ना ही लोकल बने हुए हैं। ठीक है, जनाबी वाला ये लॉट की केबल में दिखा देता हूँ, टाइप सी का, आईफोन का और माइक्रो का। ठीक है, बेहतरीन क्वालिटी है, फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करेगा, और इसके अंदर जो है कॉपर लगा हुआ है, या यूज के लिए पड़ेगा सिर्फ और सिर्फ 190 रुपए का एक दाना। ठीक है, 190 रुपए का एक केबल, ये 3-in-1 में मैं आपको दिखा देता हूँ सर। ये बहुत ही मोटा केबल, बेहतरीन केबल है, रबड़ में बना हुआ है, और इसकी लेंथ आप चेक कर सकते हैं, 3-in-1 है, ये फुल मेटल में है, इसकी तीनों हेड जो है मेटल में है। मतलब टूटने खराब होने चीज नहीं, मुड़ती है कुछ चीज, इसके फर्ज करें कि इसकी बैक साइड से आप चेक करवाते हैं ना,
ये साइड अगर मुड़ भी जाती है कुछ होती तो ये खराब नहीं होगी। इसको मैं लगा देता हूँ, उसके जो हेड में है लाइटनिंग भी है, तीनों हेड में इसकी लाइटनिंग भी लग जाएंगी। ठीक है, अच्छा ये चेक करेंगे, इसका पावर बैंक अभी बंद हो गया, ये चेक करेंगे। ये आपको लाइट लग रहा है, ये केबल आपकी ओर से मिल जाएगा, 3-in-1 केबल। जिन जिन लोगों ने यूज किया है वो रिव्यू लाजमी करें, सिर्फ सिर्फ 450 रुपए में एक केबल, साढ़े चार एक केबल 450 में मिल जाएगा। ये लॉट में हैंड फ्रिज मेरे पास है, बुफर जैसा बेस वाला साउंड ना हुआ तो कस्टमर को मैं जुर्माना भी दूंगा। जिन जिन लोगों ने लिया है वो इसके बारे में भी रिव्यू कर सकते हैं। पहले जनाब वाला 250 का दिया था, आपकी वीडियो वाले के लिए सिर्फ और सिर्फ 200 रुपए का हैंड फ्री, 50 रुपए 50 रुपए मुझे डिस्काउंट। 200 रुपए में क्या कमाऊंगा, लेकिन उसमें भी मैंने कम कर दिया है। ठीक है, भाई फिलेवन की फ्लीस की कैप मैं दिखा देता हूँ। ठीक है, ये फ्लीस में बनी हुई है, बहुत नरम है, बेहतरीन चीज है। प्राइस की बात की जाए सिर्फ और सिर्फ 500 रुपए में। 500 रुपए। ये हसन भाई एक और लाइट मैं दिखा देता हूँ, बेहतरीन किस्म का लाइट है, कैंपिंग में यूज कर सकते हैं, हाइकिंग ट्रेलिंग में यूज कर सकते हैं। ये मैंने कस्टमर को दिया था, मुझे कहता है कितनी बैकअप इसकी होगी, मैंने कहा कम से कम 2 घंटे तो चलेगा। 3 दिन बाद आता है इधर मेरे पास और ग्राहक भी था, मुझे कहते अजीज भाई आपने इसकी टाइमिंग गलत बताई थी। मैं बिल्कुल घबरा गया, मैंने कहा मैं खैर नहीं कहता है, मैंने रात को ऑन किया, सुबह तक ये जल रहा था। वाकई वाकई तो ये 6-7 घंटे इसकी बैकअप होगी। इसके फ्रंट को सेफ्टी के लिए जंगला बना हुआ है। ठीक है, इसमें ये वार्म लाइट आपको मिलेगा, व्हाइट लाइट मिलेगा और गोल्डन लाइट मिलेगा। जिन जिन लोगों ने लिया है मैं हर प्रोडक्ट की रिक्वेस्ट करता हूँ वो रिव्यू लाजमी करें, बिल्कुल ऐसी चीज है। ठीक है, तो सर इसकी कीमत क्या होगी? 1800 रुपए में पड़ जाएगा आपकी यूज के लिए। ठीक है, इसके बाद जनाब वाला ये किचन लाइट में दिखा देता हूँ। पहले किचन लाइट बहुत आया करते थे, उसमें एक लाइट में लाइटर दूसरे में स्क्रू ड्राइवर, ये ऑल इन वन है। ठीक है, इसमें सर ये कटर लगा हुआ है। ठीक है, बेल्ट कटर, वायर कटर उसको आप कह सकते हैं, जैसे किचन आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ये बोतल ओपनर आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बैक साइड पे आप इसको अगर की जगह रखते हैं इस तरह आप रख सकते हैं। ठीक है, स्टैंड है, मैग्नेट लगा हुआ है, सीटी लगी हुई है। ठीक है, 2 पेचकस लगे हुए हैं। इसमें आपको जो है लाइटर भी मिल जाएगा, इलेक्ट्रिक लाइटर है इसमें, ये चेक कर सकते हैं, कितने फंक्शन लाइटर भी इसका यूज कर सकते हैं। और फ्रंट पे आप मैं इसको ऑन करके दिखाता हूँ, ये व्हाइट रोशनी आपको देगा, ये डिम ब्राइटनेस, ये वार्म रोशनी देगा और ये रेड रोशनी देगा। और व्यूअर्स की अच्छी खासी इनकी रोशनी होती है कि बंदे को बैकअप भी तकरीबन 45 मिनट से लेकर 50 मिनट तक इसका बैकअप होता है। प्राइस की बात की जाए सिर्फ और सिर्फ 1600 रुपए में। ठीक है, ठीक है, ये छोटा सा लाइट आप चेक कर रहे हैं, सोलर लाइट है, बैक साइड पे सोलर लगा हुआ है, गेट पे लगा सकते हैं, दीवार पे लगा सकते हैं, इसमें मोशन सेंसर लगा हुआ है। डिम ब्राइटनेस पे ऑन होगा जब करीब कोई आएगा एकदम तेज हो जाएगा। ठीक है, या ऑफ रहेगा जब करीब कोई आएगा तो एकदम ऑन हो जाएगा। बेहतरीन किस्म की चीज है, प्राइस की बात की जाए 1500 रुपए में। ठीक है, ये मिनी जूसर आप चेक कर सकते हैं, ट्रेवलिंग पे जा रहे हैं, हाइकिंग कैंपिंग पे जा रहे हैं, सफर पे जा रहे हैं, बच्चे के लिए शेक वगैरह बनाना है या आपने शेक वगैरह पीना है, इसमें केला वगैरह डालें, दूध वगैरह डालें, तो उसको आप डबल टैप करेंगे। अक्सर कस्टमर ले लेते हैं भाई कि ये तो खराब है, ऑन करने का तरीका है, जल्दी जल्दी डबल टैप करेंगे आपका जूसर ऑन हो जाएगा। आवाज से आपको अंदाजा लग रहा होगा कि कितनी स्पीड में ये ग्रेन करेंगे। मैं आपको चेक करवा देता हूँ, ये आप चेक कर सकते हैं, इसका ये ऑन हुआ होगा और इसका पता नहीं बटन किधर गया, ये रहा बटन, ये रुक गया, डबल टैप करने से ऑन होगा और एक टैप करने से बंद हो जाएगा। इसका ढक्कन आप खोलने नहीं, सिंपल ये जगह उठाएं और उधर से अपने शेक एंजॉय करें। ठीक पड़ जाएगा, हैवी क्वालिटी में है, 2300 रुपए का। ठीक है, ठीक है, इसमें दूसरा आपको मिल जाएगा, ये वाला है जनाबे वाला, ये ग्लास शेप में है, मतलब इसी में शेक बनाए, इसका जो है आप ये उतार के इसमें आप स्ट्रॉ भी लगा सकते हैं, मग्गा बना जिस तैयार मग्गा है। हाँ, और इससे मतलब ये कॉल के डायरेक्ट मग से भी एंजॉय कर सकते हैं। ठीक है, ये भी डबल टैप करेंगे जनाबे वाला, ये आप चेक कर सकते हैं, इसकी खास स्पीड है। इसका ग्लास प्लास्टिक का था, उसका ग्लास है वो शीशे का है। ये पड़ जाएगा, ये एक्रेलिक ग्लास है कि क्या, मतलब प्लास्टिक है, ये एक्रेलिक प्लास्टिक है कि सादा प्लास्टिक, टूटेगा वाटेगा तो नहीं? नहीं टूटेगा नहीं, सही है, मतलब तोड़ेंगे वो वैसे भी टूट जाता है, लेकिन नहीं किसी को दिया कि थोड़ी छोटी मोटी बर्फ बंदा बीच में डाल, नहीं नहीं उसे नहीं टूटेगा, उससे नहीं टूटेगा, उसे नहीं टूटेगा। ठीक है, ये पड़ जाएगा 1800 रुपए का जनाबे वाला। ये लाइट चेक करें जनाबे वाला, ये आप हैंग कर सकते हैं, टेबल पे रख सकते हैं, सोलर से चार्ज होगा, 12 वोल्ट इससे आप करंट ले सकते हैं। ऊपर लेके जाएंगे 2 लाइट इसके ऑन हो जाएंगी, आप नीचे लेके आएंगे इसके जो है ना ऊपर की तरफ करेंगे तो ये जी चार हो गए, ठीक है, 4 लाइट इसमें ऑन हो गई, आप टेबल पे रख सकते हैं, हैंग कर सकते हैं, बेहतरीन क्वालिटी है। ये पड़ जाएगा जनाबे वाला 2000 रुपए का, बहुत आला जी। इसके बाद ये जंप स्टार्टर मैं दिखा देता हूँ, छोटे छोटे जंप स्टार्टर हैं, हर गाड़ी की जरूरत है। सर्दियों का मौसम है, सुबह उठते हैं गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, सिर्फ मरते हैं गाड़ी के 30 दिन स्टार्ट नहीं होना, जिद होती है उनकी, मिन्नतें करेंगे कि भाई की धक्का लगाओ, चैन करेंगे, जो ऑटो गाड़ी है वो धक्के से भी स्टार्ट नहीं होती। छोटी सी चीज है, आप जेब में रख सकते हैं, लैपटॉप बैग में रख सकते हैं, एज अ पावर बैंक आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे जबरदस्त चीज मुझे इसके अंदर ये पसंद है, अगर पावर बैंक आप यूँ समझे कि आपने पावर बैंक ले लिया, ये पावर बैंक के साइज में ही है सर, छोटा सा ही है, इसे आप पावर बैंक के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, इसे आप जंपर के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके जनाबे वाला 6000 mAh बैटरी है, 22 वाट है और इसका पीक करंट आप चेक कर सकते हैं। मेरे ख्याल में ये 200 से लेके 400 तक इसका वो अंपेयर है,
اور یہ آپ کو ویورز کے لیے پڑ جائے گا جناب والا صرف اور صرف 8,000 روپے میں. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ والا ہے سیم چیز ہے, یہ بھی سائز میں تھوڑا بڑا ہے, سیم کی پیسٹی ہے, لیکن اس کا جو پیک کرنٹ ہے وہ 500 تک ہے, یہ پڑ جائے گا 8,500 روپے کا. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ والا چیک کریں گے, ڈیجیٹل ڈسپلے میں ہے, اس کا لائٹ جو ہے لائٹ بھی اس کا بڑا ہے, اس میں بھی پاور بینک وغیرہ ہے, پاور بینک اس میں بھی ہے, اس کا جو ہے یہ صرف پی ڈی آپشن میں ہے, فاسٹ چارج ہے, اور اس کا جو امپیئر ہے وہ بھی زیادہ ہے. اس کے بعد آپ کو سب سے ہیوی ہائی قسم میں یہ والا مل جائے گا. ٹھیک ہو گیا, یہ آپ چیک کریں, اسپورٹس لکس میں ہے, مطلب جو آپ نے اسپورٹی گاڑی لکھی ہوئی ہے تو اس کے ساتھ یہ جمپر بھی اس طرح ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اس کا لائٹ بھی اچھا خاصا بڑا ہے, یہ پاور بینک بھی بڑا ہے, یہ 12,000 mAh ہے, مطلب وہ 6,000 تھا, یہ 12,000 mAh ہے. اس کا جو پیک ایمپیئر ہے 500 سے لے کے 1,000 ایمپیئر تک یہ آپ کو کرنٹ دے گا. ٹھیک ہو گیا, اور اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ یہ وائرلیس چارجر بھی ہے. اچھا, یہ موبائل اگر آپ کا وائرلیس چارجنگ سپورٹ ہے, اس کے اوپر صرف ادھر موبائل رکھیں, آپ کا موبائل بھی چارج کرے گا. سب سے اعلیٰ چیز یار, یہ مجھے یہ والا پسند آیا, بہترین کوالٹی میں, اور ہیوی بھی ہے, ویٹ بھی اس کا اچھا خاصا ہے. چیک کروائیے گا مجھے, چیک کریں, کافی ہیوی ویٹ میں, مجھے لگتا ہے کہ اس کے اندر لیتھیم کی بیٹریاں لگائی ہوگی, جتنی جتنی بڑی کیپیسٹی ہے. یہ بہترین ہے, پرائز کی بات کی جائے صرف اور صرف 13,500 روپے میں. 13,500 میں اس کی کیا پرائز بتائی تھی؟ یہ 13,500, یہ 11,500, یہ 8,500, یہ 8,000. بس ٹھیک, چیک کریں سر, میں نے 8,500 لکھا ہے, لیکن آپ کی یوز کے لیے 8,000 کا. بس یہ چیز ہمیں پسند ہے. ٹائر انفلیٹر چیک کریں سر, یہ بھی گاڑی کے لیے بہترین چیز ہے. آپ کی گاڑی میں اگر خدا نخواستہ موٹر وے وغیرہ پہ جا رہے ہیں یا اس جگہ پہ جا رہے ہیں, ٹائر پنچر ہو جائے, ٹائر میں ہوا کم ہو جائے, تو یہ اس چیز کے لیے ہم نے دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, آپ صرف گاڑی کے ٹائر میں نہیں, موٹر سائیکل کے ٹائر میں, سائیکل کے ٹائر میں, آپ فٹ بال وغیرہ میں اسے بلون وغیرہ بھر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ہر قسم کا کام, مطلب ایڈریس وغیرہ بھی سکتے بالکل ہیں. ٹھیک ہے, تو اس میں آپ کو لائٹ, یہ ملٹی فنکشن ہے, اس کے اندر سروس لائٹ بھی اس میں مل جائے گی آپ کو, اور ادھر سے آپ اس کو آن کریں گے, آپ دیکھتے ہیں جو بنانا شروع کر دیا, جتنے اس کو ٹائٹ کریں گے وہ دیر دیے. ٹھیک ہے, اس کی قیمت کیا سر؟ قیمت اس کی آپ کی اور کے لیے پڑ جائے گی صرف اور صرف 6,000 روپے کا. اچھا حسن بھائی, یہ ترموس چیک کر لیں, ہاٹ اینڈ کولڈ ترموس ہے, تقریباً 1 لیٹر اس کی کیپیسٹی ہے, بہت ہی ہینڈی چیز ہے, ٹریولنگ وغیرہ میں آپ کو کام کر کے دے گا. اس کا میں اگر آپ کو گیج دکھا دیتا ہوں تو جناب والا, یہ 316 کے پتہ نہیں 15 گیج اس کا, گیج میں بھی چیک کر لیتا ہوں, میں بھی یہ 316 لکھا ہوا ہے. ٹھیک, اس میں آپ کو یہ فلٹر بھی مل جائے گا, مطلب چائے وغیرہ, اس میں پتی وغیرہ, گرین ٹی, آپ نے کوئی بھی اس کے اندر آپ نے کرنی ہے, یہ آپ کی اور کے لیے پڑ جائے گا صرف اور صرف 2,500 روپے میں. 2,500 روپے یہ ٹی مت چیک کرنا ہے سر, اگر آپ ٹریولنگ وغیرہ کر رہے ہیں, اس میں گھر سے چائے ٹی ڈالیں, بس رستے رستے میں ایک ایک سپ کریں, لیکن اس کا بند کریں, اور ایئر ٹائٹ ہے, ایئر ٹائٹ ہے سر. اگر آپ اسٹڈی کر رہے ہیں چیک کر لیں, تو اس میں بس چائے ڈالیں, ایک گھوٹ پیئیں, بس دوبارہ پھر رکھیں, تو یہ آپ کی چائے, آپ کا کافی ٹھنڈا نہیں ہوگا. یہ آپ کو یار, یہ چائے لورز کے لیے 500 ml کا پڑ جائے گا جناب والا, صرف اور صرف 1,700 روپے کا, اور یہ آپ کو پڑ جائے گا جناب والا میرے خیال میں 350 ml والا ہے, یہ 1,500 کا مل جائے گا. ٹھیک, ہاٹ اینڈ کول دونوں, ہاٹ اینڈ کول دونوں ہے. یہ لائٹ میں دکھا دیتا ہوں سر, سرچ لائٹ ہے, بہترین قسم کا ہے, اس سے بڑی میرے پاس تھی, وہ میں اس طرح پکڑتا تھا, لیکن وہ ختم ہو گئی, اور بہت لوگوں نے اس کو پسند کیا ہے. اس کو میں آن کرتا ہوں سر, اس کی روشنی چیک کریں, بالکل گولڈ ڈائل اس کا راؤنڈ. یار یہ مجھے دے مت تھا, یہاں سے چیک کرواتا ہوں باہر ویورز کو, یہ آپ چیک کر سکتے ہیں, سامنے شاپ ہے, اور یہ چیک کریں, پوری مارکیٹ میں اس نے روشنی روشنی کر دی, جس سائڈ پہ بھی آپ دیکھیں گے, اور رینج بھی ماشاء اللہ اس کی کافی زبردست ہے. عزیز بھی کیا قیمت ہونے جا رہی ہے سر؟ ڈیجیٹل ڈسپلے میں ہے, اس کو میں نے فل برائٹنس پہ آن کر کے چوڑا ہے, 3 گھنٹہ 45 منٹ کی چلی ہے. اچھا, 3 گھنٹہ 45 منٹ ذمہ داری ہوگی, ٹھیک ہے, فل برائٹنس پہ, ڈم پہ چلائیں گے تو 4.5 گھنٹے بھی چلے گا. 10,000 mAh کا اس میں سیل لگا ہوا. ٹھیک ہے, اور چیلنج ہے پورے کارخانہ میں عزیز بھائی کے بغیر کسی کے پاس ہوگا بھی نہیں. پرائز کی بات کی جائے, یہ اس کا ڈبہ ہے جس کا ماڈل ہے صرف اور صرف 8,000 روپے میں. 8,000 روپے میں ملنے جا رہی ہے. یہ ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جو لوگ خرگوش وغیرہ کا شکار کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں لانگ رینج والی ٹارچ چاہیے, تو یہ خاص ان لوگوں کے لیے. ٹھیک ہو گیا, بہت اعلیٰ. تو اس کے بعد سر یہ iPhone 13 اور iPhone 14 کا بھی میرے پاس ہے, یہ اس کو آپ ایکسٹینشن کہہ سکتے ہیں, مطلب یہ چارجر بھی کہہ سکتے ہیں, سوئچ میں لگائیں گے تو ادھر سے آپ فاسٹ چارجنگ کے مزے لے سکتے ہیں, ادھر سے آپ موبائل چارج کر سکتے ہیں اپنے پی ڈی پی ڈی. ٹھیک ہے, اس میں ایک یہ 14 والا یہ ہے, وہ 13 والا تھا. پرائز سیم پرائز ہے, 1900 کے مل جائیں گے, 1900 کا. یار یہ باقی پیس کی ایفیشنسی اچھی, آپ نے کچھ چیک کیا؟ بہترین چیز ہے سر, ایپل کا پروڈکٹ ہے, چائنا کا بنا ہوا. ٹھیک ہو گیا, جناب والا اگر کسی نے استعمال کیا ہوا تو یار ضرور فیڈ بیک بتائیں گے, کیسی چیز ہے, ریویو کر سکتے ہیں کہ یہ کیسی چیز ہے. یار کوئی آئی فون کو چارجر وغیرہ دکھا دیں. آئی فون کی چارجر سر, آپ سے پہلے ویڈیو میں ہم نے اس کی انباکسنگ کرائی تھی, اس کی انباکسنگ کا بہت مزہ آیا ہے, کارٹن اس کا آپ چیک کر سکتے ہیں, اس میں 10 چارجر ہیں اور 10 کے اپنے اپنے سیریل نمبر لگے ہوئے ہیں, مطلب اس میں کوئی دو نمبر بھی نہیں کر سکتا کہ وہ چینج کر دیں. ٹھیک ہے,
اس کا سر کاٹن چیک کریں, اس کی کاٹن پہ بھی آپ کو اس کا سیریل نمبر ملے گا. ہاں بہت اعلیٰ جی, ٹھیک ہے. اوریجنل اور کیا نشانی ہوگی. اس کی پیکنگ آپ چیک کریں سر, یہ ادھر سے میں اس کا سر جتنے اس کی وہ آپ چیزیں ہمارا بتا رہے ہیں نا, کہ جتنے اس کی معلومات انفارمیشن دے رہے ہیں اور باقاعدہ اوتھینٹک چیز, تو مجھے لگتا ہے ڈر لگ رہا ہے کہ اس کی قیمت کتنی ہائی نہ ہو جائے. یہ قیمت اس کی سر خیر اتنی ہائی نہیں ہوگی, گزارا کریں گے پھر بھی کسٹمر کے ساتھ جتنا ہو سکے گا. ٹھیک ہے, اس کی میں ان باکسنگ کر دیتا ہوں, چارجر آپ کو دکھا دیتا ہوں. ماشاء اللہ یار, چارجر دیکھیں باقاعدہ سیریل وائز ان کے سیریل تک ان کے بتائے. سر ادھر سیل لگا ہوتا ہے, ہم نے یہی چارجر کھولا تھا, لیکن میں کہتا ہوں کہ اسی کو کھول لوں, دوسرے کو ٹچ نہ کروں. یہ گرین سیل چیک کریں, ادھر سے آپ اس کو کھولیں گے آئی فون کے ڈبے کی طرح. ہاں بالکل, ادھر سے آپ اس کو سیل کھولیں گے, اس کا ہم نے کھولا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اس وجہ سے میں دوسرے کو ٹچ نہیں کر رہا ہوں. تو اس کو آپ کھولیں گے, اس کے بعد یہ چیک کریں گے, آپ کا چارجر نکل آئے گا. چارجر میں آپ کو دو یوزر مینول آپ اس کے ساتھ مل جائیں گے. اس کے اوپر یہ بھی پیکنگ لگی ہوئی ہے, یہ چیک کریں گے. یہ آپ کا چارجر ماشاء اللہ سونے کا انڈا نکلا ہے. بالکل جی یار, یہ چارجر مارکیٹ میں پتہ ہے ان کی کیا قیمتیں بتاتے ہیں لاٹ والے. یہاں پہ اوریجنل چارجر آپ لیں گے تقریباً 12-13 ہزار کا مل جاتا ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں میں مین چیز یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ 20 واٹ جو بیچ میں لکھا ہوا ہے نا, یہ چیز ہونی چاہیے. اکثر کے اندر یہاں پہ 20 واٹ لکھا آتا ہے, وہ دو نمبر ادھر نہیں کر سکتے, مطلب جتنا وہ ہوتا ہے وہ نیچے ادھر نہیں لے کے جا سکتے, نہیں لے جا سکتے. یہاں پہ جو بیچ میں 20 واٹ وہ اوریجنل میں مجھے جہاں تک 100% گارنٹی ہوگی. دوسری کاپی میں یہ بتا دوں, اگر آپ اوریجنل کو ادھر اوپر لے کے جائیں گے تو خود بخود بھاگ جائے گا. جو کاپی ہوتی ہے سر, آپ ادھر اس کو زور کریں گے وہ ادھر نہیں جاتا, واپس آتا ہے. ٹھیک ہے, سر پڑے گا آپ کی اور اس کے لیے صرف اور صرف 8,000 روپے میں. ٹھیک ہے, مارکیٹ پرائس ہے 12,000 روپے. چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں, نیٹ پہ سرچ کر لیں پھر مجھے بتائیں. ٹھیک ہے, اور برانڈ نیو آپ خود بخود سیل کھولیں گے اور اس کی ساری چیزیں بتا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو جناب والا یہ ایئر پرو میں دکھا دیتا ہوں. پہلے میرے پاس پرو ایئر تھے لیکن پرو ایئر ختم ہو گیا, یہ ایئر پرو میرے پاس آ گیا. ٹھیک ہے, یہ لوگ ان حضرات کے لیے ہیں جو لوگ ہیڈ فون وغیرہ ایئر بڈ وغیرہ زیادہ استعمال کرتے ہیں. استعمال کرنے کے بعد ان کے کانوں میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے یا کان میں خارش ہوتا ہے یا تکلیف ہوتی ہے, تو یہ ان حضرات کے لیے ہے. مطلب یہ کان کے باہر آئے گا. کل ایک کسٹمر آیا تھا, انہوں نے جب لگایا کہتے اوہ میں نے کیا ہو گیا, کہتے ایک آواز تو بالکل کلیئر ہے. میں نے کہا کلیئر کی نہیں ہوگی. تو اس کا سر 9 آور ٹریکنگ ٹائم ہے. اس کے ڈبے پہ آپ دکھا سکتے ہیں, بوفر جیسا ساؤنڈ ہوگا, بالکل کلیئر ساؤنڈ ہوگا. اس میں مائک بھی لگا ہوا ہے. پرائس کی بات کی جائے, آپ کی اور سٹینڈ بائی 110 گھنٹے آپ کی اور اس کے لیے ملے گا صرف اور صرف 2400 روپے میں. ٹھیک ہے, 2400 روپے میں اور 110 گھنٹے سٹینڈ بائی بھی بتا رہے ہیں. بتا رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو بہترین چیز ہے, میں دکھا دیتا ہوں. یہ بہت بہترین قسم کی چیز ہے یہ جناب والا. یہ بھی وہ لوگ کہتے ہیں کہ یار ایسی چیز دکھاؤ, بس ایک بار اس کو چارج کریں, بار بار چارج کرنا ہمیں نہ پڑے. جناب والا اس کو ہم نے خود چیک کیا ہے, کمپنی کی طرف سے 90 گھنٹے بیک اپ ہے. ہم نے 100 گھنٹے چلا کے دکھایا, 100 گھنٹے اس کا بیک اپ ہے. کوالٹی مطلب اس کے ساؤنڈ کی کیسی کوالٹی ہے؟ بہترین سر, بہترین کوالٹی ہے. اس کو فل اپ برینڈ کر کے جیب میں بھی ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اکثر لوگ کہتے ہیں کہ نیک بینڈ کو کیری کرنا مشکل ہوتا ہے, اس کو اس طرح بینڈ کرے جیب میں آپ ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے, مطلب ٹوٹنے چھوٹنے کا خطرہ نہیں ہے. یہ پرائس کی بات کی جائے صرف اور صرف 3500 روپے میں, یہ بھی مارکیٹ میں صرف اور صرف آپ کو عزیز بھائی کے ساتھ ملے گا. آپ چاہے جس کو بھی تصویریں فارورڈ کریں, کہیں سے نہیں ملنے والا. ٹھیک ہو گیا سر. اس کے بعد یہ اسکیل میں دکھا دیتا ہوں سر. یہ ویٹ اسکیل آپ چیک کر سکتے ہیں, یہ کیلکولیٹر بھی اس میں لگا ہوا ہے. یہ اسکیل بھی ہے 30 کے جی تقریباً, آپ اس اسکیل سے کر سکتے ہیں. یہ پڑے گا آپ کی صرف 4000 روپے میں. ٹھیک ہے, یہ چھوٹے چھوٹے سولر لائٹ میں دکھا دیتا ہوں, کیمپنگ کے لیے بہترین چیز ہے. پاور بینک بھی ہے, بجلی سے بھی چارج ہوگا, سولر سے بھی چارج ہوگا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس کا سولر آپ اتار بھی سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سولر آپ نکال کے آپ سائڈ پہ رکھ سکتے ہیں. مطلب سولر باہر رکھیں, لائٹ کیمرے میں رکھتے ہیں, کیمپ میں رکھتے ہیں, جیئر بھی رکھتے ہیں. یہ پڑ جائے گا آپ کی اور اس کے لیے 3800 روپے کا. ٹھیک ہے, 3800 روپے. اس میں ایک یہ بڑا سائز میں دکھا دیتا ہوں. یہ اس کا جناب والا بڑا سائز ہے, یہ آپ چیک کریں. اس کی روشنی میں دکھا دوں, یہ اس کو چیک کریں جی. وائٹ لائٹ, وارم لائٹ دونوں مکس. اس کا سولر جو ہے یہ بھی اتر جاتا ہے. اس کا سولر بھی آپ نکال کے باہر سیپریٹ رکھ سکتے ہیں, اور اس کے سولر سے آپ اور چیزیں بھی چارج کر سکتے ہیں. اچھی خاصی پلیٹ ہے, دیکھیں جی بڑی پلیٹ ہے. اور اس کی اگر پلیٹ ہم اکیلے لینے چلے جائیں تو کمی تقریباً 3.5 سے 4 ہزار کی صرف پلیٹ ہی دیتے ہیں اس طرح کے سائز کی. تو اس سے ہم اور چیزیں بھی چارج کر سکتے ہیں. بالکل چارج کر سکتے ہیں سر. یہ پڑ جائے گا آپ کی اور اس کے لیے بڑے سائز میں 6000 روپے گا. ٹھیک ہے, اور یہ اس کے ساتھ ہی لائٹ اور سولر دونوں کے ساتھ آپ کو مل جائے گا سر. یہ سینڈوچ میکر میں دکھا دیتا ہوں, یہ سلور پریس کرنے کا ہے. بہترین کوالٹی ہے, بہترین چیز ہے. میں ان باکسنگ کروں گا. بازار وغیرہ سے گن وغیرہ نہ خریدیں, گھر میں ہی اپنے سینڈوچ وغیرہ آپ بنا سکتے ہیں ایک ہی ٹائم پہ, 1, 2, 3, 4. ٹھیک ہو گیا,
بہترین چیز ہے, بہترین کوالٹی ہے. جن جن لوگوں نے یوز کیا ہے یا بازار سے کہیں اور سے خریدا ہے, ریویو لازمی کر سکتے ہیں. جب پرائز کی بات کی جائے صرف اور صرف 6,000 روپے میں, یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ مہنگا ہے یا سستا ہے, تو ہم اپنے پرائز کو پھر وہ قابو کر لیں گے. ٹھیک ہو گیا, ان شاء اللہ ضرور کریں گے. جناب یار یہ کیا پڑا ہوا ہے؟ یہ فاسٹر میں آپ کو اسپیکر مل جائے گا, چارجیبل اسپیکر ہے فاسٹر کمپنی کا ہے. ادھر سے آپ بٹن کو پریس کریں گے اور اسپیکر جو ہے آن ہو جائے گا. آواز اس کی بڑی زبردست ہے. ٹھیک ہے, مطلب وہ آواز اس طرح نہیں محسوس ہے کہ پھٹنے والی چیز. ہاں بالکل سافٹ سی آواز تھی. میموری کارڈ لگا سکتے ہیں, اس میں یو ایس بی لگا سکتے ہیں. واٹر پروف ہے کہ نہیں؟ نہیں واٹر پروف نہیں ہوگا. اچھا واٹر پروف یہ جناب والا آپ کی اور سیل پڑ جائے گا صرف اور صرف 4500 روپے. 4500 کا ایک. یار یہ یہاں پہ بھی گرا پڑا بےچارا ہے, وہاں سے گرتا نیچے آیا. یہ ادھر سے گرا ہے, یہ بھی اس کی اچھی خاصی آواز ہے. ٹھیک ہے, اس کی بہت بہترین آواز ہے. اس کے سٹیریو ٹائپ ہے. ہاں اور اس میں آکس وغیرہ یو ایس بی وغیرہ چیزیں رکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ مائک بھی ہوتا ہے, لیکن پتہ نہیں جس کا باکس کدھر پڑا ہوگا. مطلب مائک کنیکٹ کر کے آپ اس سے بات وغیرہ کر سکتے ہیں, اپنی آواز کو زیادہ کر سکتے ہیں. اور یہ بھی جن جن بھائیوں نے جن بہنوں نے لیا ہے وہ ریویو لازمی کر سکتے ہیں کہ یہ کیسی چیز ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, پڑ جائے گا جناب والا آپ کی اور اس کے لیے 4500 روپے کا. 4500 اور وہ کتنے کا ہوتا تھا؟ وہ 4500 کا. 4500 یہ نی بارمر ہے. کسی کی نی میں تکلیف ہے تو اسے اپنی نی کو ٹکور کر سکتے ہیں, گرمائش کرے گا. ٹھیک ہے, یہ ایک اور اسٹڈی لنک ہے, اس کو بھی جلدی جلدی میں نکال دیتے ہیں. جی جی بالکل چیک کروائیے سر, یہ چیک کریں گے. یہ جی بلڈ نہیں کرنا پڑے گا جس طرح ہم نے پہلے بنایا تھا. یہ کدھر سے آن کرنا پڑے گا؟ بیک سائڈ پہ اس کا بٹن ہے, لیکن یہ آن رکھا ہوا تھا اور اس میں چارج جو ہے ختم ہو چکا ہے. ختم ہو چکا ہے, لیکن بہترین کسی کو پاور بینک کے ساتھ لگا کے چیک کروا دیں. کیا مسئلہ تھا سر؟ اس کا سیل نہیں ڈالا ہوا تھا. ٹھیک ہے, چارجیبل سیل اس میں لگ جاتا ہے. یہ بھی بہترین بات ہے کہ مطلب اس کا اگر سیل کمزور ہو جاتا ہے, نیا سیل خرید کے آپ خود ڈال سکتے ہیں. مستری کے پاس جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. وارم لائٹ, یہ وارم یلو دونوں مکس ہو جاتے ہیں, وارم اور وائٹ دونوں مکس. ٹھیک ہے, بہترین کوالٹی ہے. یہ پڑ جائے گا آپ کی اس کے لیے صرف اور صرف 3000 روپے میں. اور لائٹ اس طرح کہ وہ تنگ بھی نہیں کرتی سر. یہ اسٹڈی لیمپ اگر آپ ہاسٹل میں ہیں اور آپ کا روم کسی کے ساتھ شیئر ہے, آپ کا اسٹڈی کا موڈ کرے گا یا آپ کا پیپر ہوگا اگلے کا نہیں ہوگا. بالکل, مطلب آپ لائٹ لگا نہیں سکتے, اس کو آپ ڈسٹرب کر نہیں سکتے. تو سمپلی یہ چیز خریدیں, اپنے بچوں کو لے کے دیں تو تکلیف سے پریشانی سے بچیں. اور یہ وہ لائٹ لگائے گا تو اس سے پریشان ہوگا. کیا قیمت ہے اس لائٹ کی؟ وہ جناب والا 3000 روپے کا. یار اس میں کیا پڑا اس باکس میں؟ وہ بھی دکھاتے ہیں. یہ میں آپ کے ویورز کے لیے یہ کوریا کا وہ الیکٹرک چولہا دکھا دیتا ہوں. برانڈ ہے, بالکل یہ برانڈ ہے اس کا. اس کے اگر میں تھوڑا سا اس کو خیر کال کے دکھا دیتا ہوں, ویڈیو کے لیے لے کر آئے تھے, لیکن یہ میری نظروں سے دور ہی تھا. کسی کی ویڈیو میں نہیں دکھا, صرف آپ کی ویڈیو میں مجھے نظر آ گیا. بالکل ٹھیک ہے, لیکن ابھی لائٹ تو ہے نہیں جس کا ہم ڈیمو دے سکے ہیں. ابھی الیکٹرک چولہا, ٹائمر وغیرہ لگا سکتے ہیں, فرائی وغیرہ, باربیکیو وغیرہ سارے آپشن اس میں ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, یہ کورین برانڈ ہے, اسمبل ان چائنا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, بہترین چیز ہے. یہ آپ کی ویورز کے لیے پڑ جائے گا جناب والا, جناب والا صرف اور صرف 10000 روپے میں. ٹھیک ہے, 10000 روپے. یہ سلور کیسے ان سے تو مہنگا ہے. سلور کرسٹ کا ہم دکھاتے ہیں وہ ان سے تقریباً کوئی وہ سمجھے کہ 1500-2000 روپے مہنگا ہے. بس سر یہ کورین کمپنی ہے اور وہ چائنا ڈائریکٹ بنتی ہے. ٹھیک ہے, اچھا یہ اس کے اندر کیا پڑا ہوا؟ یہ مساجر ہے. مساجر ہے, مساجر ہے, ہیوی کوالٹی کا مساجر ہے. ٹھیک ہے, وہی نا مجھے تجسس ہو رہا ہے یار, چیز چیک کروں باکس کے اندر ہے کیا. جی آپ کو دکھاتے ہیں جناب والا, انتہائی ہیوی قسم کا مساجر ہے. اور یہ اگر آپ اوورسیز ہیں یا مطلب آپ اپنے ماں باپ کی خدمت سے دور ہیں, آپ ان کی خدمت نہیں کر سکتے ہیں, تو کم سے کم ایک مساجر لے کے ان کو گفٹ تو کر سکتے ہیں کہ وہ ان سے اپنے پیروں کا, اپنے اس کا ہر جگہ کا مساج کیری کرنا. یار بہت ایزی ہے سر, نیچے سے ادھر آن کریں گے, بالکل ڈسپلے اس کا ڈیجیٹل ہے, ادھر ٹچ ہے. اس کو سمبل ٹیپ کریں گے, یہ فرسٹ اسپیڈ, سیکنڈ, تھرڈ, فورتھ, ففتھ, سیکنڈ, یہ تقریباً 12 تک اس کی اسپیڈ ہے. ٹھیک ہے, یہ فل اسپیڈ میں آپ چلا جائیں. اس کا موٹر بہت مضبوط ہے, جتنا اس کو آپ پریس کریں گے یہ رکے گا نہیں. مطلب آپ کے ہڈیوں سے یہ چیخیں نکالے گا. ٹھیک ہے, بالکل چیک کریں, مجھ میں اور زور نہیں ہے, میں اس کو نہیں روک. فل بھائی نے دبایا ہوگا یہاں پہ موبائل میں, آپ کیسے اس کے ہاتھ چیک کر سکتے ہیں کہ کیسے کام کریں گے. تو اس سے آپ اپنے والدین وغیرہ اپنی ہر چیز کا مساج کر سکتے ہیں, باڈی کا, اپنی گردن وغیرہ کے, کمر کا, ہر جگہ کا مساج اسے ہو سکتا. مختلف ہو دیے ہو نا, ہر جگہ کے لیے مختلف ہو, جس طرح ناف ہو گیا, ہڈیوں کے لیے ہو گیا, یہ چیک کر سکتے ہیں کمر کے لیے, یہ بھی کوئی ہڈیوں کے لیے ہوگا, مختلف مختلف ہیں. اب اس کے اوپر مینول بک دی ہوئی, اسی کے اندر سارا کچھ بتایا ہوگا. بالکل سر, اس کی قیمت کیا ہو رہی ہے؟ 8500 روپے. 8500 میں مل جائے گا. ٹھیک ہے عزیز بھائی, ماشاء اللہ چیزیں تو آپ نے کافی دکھائی ہیں,
بہت ساری ہیں, میں کہتا ہوں کہ دکھاتے دکھاتے دو بج جائیں گے. بالکل جی, چیزیں نہیں ختم ہونی, تو ویسے کچھ تھوڑی بہت چیزیں چھوڑتے بھی تاکہ میں نیکسٹ ویڈیو میں اپنے ویورس کو دکھا سکوں. ایک کے اندر ہی سارا کچھ نہیں دکھانا, تھوڑا سا ان کے لیے وہ کہتے ہیں نا کہ انتظار بھی اچھی چیز ہوتی ہے. تو میں جی اسپیشلی آیا تھا, کچھ کمنٹس ہوئے تھے, کچھ ہمارے سبسکرائبر کچھ بھائی ہیں بڑے پیارے پیارے, انہوں نے کہا عزیز بھائی کے پاس آپ نے ضرور جانا ہے, عزیز بھائی کے پاس ضرور جانا. میں نے کہا ان شاء اللہ آج کل آج کل. تو آج ماشاء اللہ عزیز بھائی کے ساتھ یہ ویڈیو ہو گئی, میں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا ہے. آپ لوگوں نے ضرور اپنا وعدہ پورا کرنا ہے, فیڈ بیک میں ضرور بتانا ہے کہ آپ نے عزیز بھائی سے جو چیزیں لی ہیں کوالٹی کیسی ہے, پیسز کیسی ہیں, ساری چیزیں آپ لوگوں نے ضرور بتانی ہے. تو امید کرتا ہوں جی آج کی ویڈیو ہماری ویورس کو پسند آئی ہوگی. عزیز بھائی آخر میں دوبارہ اپنے ایڈریس کانٹیکٹ نمبر بتا سر. کانٹیکٹ نمبر ہے 03144741444. ایڈریس ہے ہمارا شاپ نمبر 83 کابل پلازا بلاک اے ایڈجسنٹ ستارہ مارکیٹ. بہت مہربانی, شکریہ. تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی چیزوں کے ساتھ, تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.